पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ भी मेरे इस प्रोग्राम को देखा और सुना जा रहा है, सबसे पहले आप सब तक मेरा सलाम पहुँचे। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मौसमियाती तब्दीली एक हकीकत है। पूरी दुनिया में जहाँ जहाँ ग्लेशियर्स हैं वो सिकुड़ रहे हैं, समुंदर की जो सतह है वो बुलंद हो रही है। इसकी वजह से जो है दुनिया के मुख्तलिफ़ हिस्सों में जो है मौसम जो है वो सर्द भी हो रहा है और ज़्यादा गर्म भी हो रहा है। जिस तरह के मौसम की तब्दीली जो है हमारे दरख्तों पर और दूसरे जानदारों पर, परिंदों पर और अपने फूलों और पौधों पर असरअंदाज होते हैं, इसी तरह इसका बहुत ज़्यादा असर हमारे बच्चों पर भी होता है। आज मेरी बड़ी खुशकिस्मती है कि मेरे साथ मेरे स्टूडियो में कराची के बहुत ही एक नामवर डॉक्टर जो हैं, ये बच्चों के अमराज के माहिर हैं, डॉक्टर मुमताज़ अली, ये मेरे साथ यहाँ स्टूडियो में मौजूद हैं। और इनको मैं अभी ये पूछूंगा कि ये बताएंगे कि बच्चों पर ये जो मौसमियाती तब्दीली है वो किस तरह असरअंदाज होती है। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर साहब, आपका सबसे पहले तो मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप मेरे इस प्रोग्राम में आए हैं। आपकी मसरूफियत का मुझे बड़ा अंदाज़ा है और मैं बस वो अल्फाज नहीं है कि आपको मैं किस तरह शुक्रिया अदा करूँ। तो वालिदैन जो हैं इस वक्त मौसम तब्दील हो रहा है, वो ये जानना चाहेंगे कि वो अपने बच्चों की जो है इसमें किस तरह हिफाजत कर सकते हैं। शुक्रिया जनाब सर क्रिस्टोफर साहब। चैनल के हवाले से आप सब टीम के जो प्रोड्यूसर हैं, जो भी आप सारे लोग, मैं उनका मशकूर हूँ, आपने मुझे बुलाया है। और जहाँ तक ये इस सवाल का जवाब ये है कि जैसे आप देखते हैं कि पाकिस्तान पूरी वर्ल्ड के साथ इस तरह से मुंसलिक है कि पूरी दुनिया में तो मौसम ठंडा हो गया है। स्पेशली आप देखेंगे नॉर्दर्न एरियाज या कश्मीर की तरफ देखेंगे या वहाँ मौसम, मैं रिसेंटली वहाँ से आया हूँ तो वहाँ मौसम बड़ा ठंडा है, बर्फ़बारी हो रही है। तो यहाँ जो असरात हैं आस्ता शुरू हो गए हैं। जैसे अभी अक्टूबर है, नवंबर की शुरुआत से यहाँ मौसम तब्दील होना शुरू हो जाएगा। तो इस हवाले से मैं वालिदैन से ये डायरेक्ट इस तरह से मैं बात करूँगा कि अपने जो हमारे बच्चे हैं, 5 साल के जो छोटे बच्चे हैं, वो उनकी इम्यूनिटी, उनका जो दिफाई निज़ाम है एज़ कम्पेयर टू जवान लोगों से वो कम है। जैसे बूढ़े लोग हैं, ये जो बच्चे होते हैं ये बूढ़े लोगों की तरह कमज़ोर होते हैं। तो इनके ऊपर मौसमियात का असर बहुत ज़बरदस्त पड़ता है अगर बच्चे कमज़ोर हों तो इन हवाले से ये है कि बच्चों को अपना घर की जो चीज़ें बनती हैं घर में, तो अपनी उम्र के हिसाब से उनको खिलाएं पिलाएं। और उनकी जैसे उनके कपड़े हो गए, न्यूट्रिशन हो गई, हेल्थ हो गई, पर्सनल हाइजीन हो गई, उनका वालिदैन का फ़र्ज़ है कि उनके ऊपर बड़ा ध्यान देते हैं। डॉक्टर साहब, आप सिविल हॉस्पिटल कराची में चाइल्ड स्पेशलिस्ट हैं जी, और इस वक्त जो है मौसम जब बदल गया है तो किस तरह के मरीज़ों को, बच्चों को लाया जाता है आपके पास? जी, आजकल जो आज हम ओपीडी देख रहे हैं सिविल हॉस्पिटल कराची में, तो मोस्टली जो बच्चे हमारे पास हैं वो खांसी, नज़ला, ज़ुकाम के साथ आ रहे हैं हमारे पास। तो ज़्यादातर ओपीडी हमारी ये सांस की बीमारियों के हवाले से ज़्यादा है। जैसे गर्मियों के मौसम में बच्चों के उल्टियाँ, दस्त, मोशन, इस तरह से जो चीज़ें हैं अब वो कम हैं, मगर ज़्यादातर अभी सांस की बीमारियाँ ज़्यादा आ रही हैं। ठीक है जी, तो आप क्या तजवीज़, मतलब आप क्या समझते हैं कि ये जो है ये कौन कौन सी बीमारियां इन दिनों में जब मौसम तब्दील हुआ है तो हो सकती हैं? मैं इस हवाले से बच्चों के वालिदैन से रिक्वेस्ट करूंगा कि बच्चों के हवाले से उनकी न्यूट्रिशन का बड़ा ख्याल रखें, उनकी हाइजीन का ख्याल रखें। ये सारी चीज़ें जो बड़ा इम्पेक्ट रखती हैं मौसम के हवाले के उनके जो ये जो बीमारियाँ हैं। इस तरह अक्सर बेशतर यहाँ कराची में हम रहते हैं, कराची के हवाले से ये है कि फ़ास्ट फूड का जो इम्प्रेशन है बहुत ज़्यादा हो गया है। ये जो फ़ास्ट फूड है ये असल बीमारी की वजह ये फ़ास्ट फूड है। ये क्योंकि हमें ये नहीं पता कि कौन सा ऑयल इस्तेमाल हो रहा है, किन हाथों में ये चीज़ें कुक हो रही हैं। तो इनका असर ये होगा कि बच्चों को नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, एलर्जी की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा हमने जो है नोटिस किए हैं। तो मैं वालिदैन को यही रिक्वेस्ट करूँगा कि घर में जो चीज़ें बन रही वो बना के खिलाएँ। जैसे अगर सपोज करें एक बच्चा 6 महीने का बच्चा है तो उनको जैसे हम एडवाइस करते हैं बच्चों को कि उनको माँ को बोलें कि इनको खिचड़ी, दलिया, दही या सूजी का हलवा, इस तरह से ये चीज़ें छोटी मोटी चीज़ें, घर की बनी हुई चीज़ें, होममेड चीज़ें इनको दे दें, ताकि इन चीज़ों का बच्चे की इम्यूनिटी पर बड़ा असर पड़ता है।
اور جو بچے باہر کے کھانے کے جو شوقین ہیں یا والدین اکثر بیشتر نائٹ کو باہر کھانا کھاتے ہیں، وہ بچے زیادہ تر نزلے زکام الرجی کی پرابلم سے ہمارے پاس آتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب ہمارا ملک جو ہے یہ ایگریرین کنٹری ہے، زیادہ تر لوگ ہمارے دیہات میں رہتے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ادھر جو مائیں ہیں ان کو ایجوکیٹ کرنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ کیونکہ ہمارے بہت سارے بچے وہاں ہیں جو کہ ریموٹ ایریاز میں رہتے ہیں، دیہاتوں میں رہتے ہیں، تو ادھر تو یہ اویئرنیس کے لیے کیا ہونا چاہیے تاکہ ماں کو پتہ چلے؟ کرسٹوفر صاحب اصل یہ ہے کہ جیسے دیہاتوں کے علاوہ سے ڈسٹرکٹ وائز وہ سارے ڈسٹرکٹ وہاں ڈی ایش او کام کر رہا ہے اپنے حساب سے، یا وہاں نچلے حساب سے آر ایس سی لیول پہ کام ہو رہا ہے، تو وہاں پر وہاں کے لوکل لوگوں کو بلایا جائے، وہاں پر پرسنل ہائیجین، پرسنل نیوٹریشن کے بارے میں ان سے بتایا جائے کہ پرسنل ہائیجین کیا چیز ہے، بچوں کو کس طرح سے ہینڈل کیا جائے، بچوں کو کھانے کھلانے سے پہلے ان کو کس طرح سے ان کی جو ہے نا پرسنل ہائیجین، جیسے بچوں کو اگر سپوز ٹوائلٹ کی ضرورت ہے ان کو صاف پانی اور جو صابن ہے یا اس طرح سے بالکل صاف۔ یہ ذمہ داری کس کی ہے، کس محکمے کی ذمہ داری؟ یہ تو ظاہر سی بات ہے، یہ ہیلتھ ایجوکیشن جو بھی ہے یہ ریلیٹ ہوتی ہمارے ہیلتھ سسٹم سے ریلیٹ کرتی ہے، یہ تو وہاں کے لوکل جو وہاں سیمینار ہونے چاہیے، یہ رسپانسبلٹی آتی ہے ڈی ایش یو ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر کی، جو تحصیل ہیڈ کوارٹرز کو وہ ہینڈل کرتے ہیں یا کنٹرول کرتے ہیں، وہاں پر اکثر بیشتر وہاں کے لوکل لوگوں کی ایک میٹنگ کرانی چاہیے، پرسنل ہائیجین پہ میٹنگ کرنا چاہیے، نیوٹریشن پہ جو ہے میٹنگ کرنی چاہیے، تاکہ لوگوں کو اویئرنیس ہو جائے کہ پرسنل ہائیجین کیا چیز ہے، نیوٹریشن کیا چیز ہے، کب سے نیوٹریشن ہم اس کو شروع کرتے ہیں، یہ وہاں کے لوکل انتظامیہ کا کام ہے۔ ڈاکٹر صاحب یہ ابھی آپ دیکھ رہے ہیں موسم تبدیل ہو رہا ہے، اور خاص طور پہ ہمارے جو دیہات ہیں وہاں گرینری زیادہ ہے، تو وہاں یہ ماسکیٹوز کا، یہ مچھروں کی بڑی افزائش ہو رہی ہے، تو ایسے حالات میں کراچی ہو یا کوئی اور جگہ ہو تو ماں باپ کو کیا کرنا چاہیے؟ بچوں کے لیے کس طرح کی ڈریسنگ ہونی چاہیے؟ کلر کا بھی کیا ہے اس میں کوئی کنٹراسٹ ہے؟ میں بڑی خوشی، اب یہ سوال سن کے بڑی خوشی ہوئی کہ یہ چیز تو بڑے شہروں میں وہ بڑے لوگوں کو سب کو پتہ ہے کہ گھروں کو کس طرح جو نا کور کیا جائے، کھڑکیوں کو بند کرنا چاہیے، ان کو پردے دینے چاہیے، اور جو گھر میں اگر کوئی پانی ایسے پڑا ہوا ہے تو ان پانی کو نکال کے ان کو پھینک دیا جائے، خالی برتن رکھے جائیں، ڈارک ایریاز کو جو وہاں پر روشنی لگائی جائیں، تاکہ یہ جو مچھر ماسکیٹوز ہیں وہ ڈارک ایریاز کو پسند کرتے ہیں، تو اگر وہاں روشنی نہیں ہوگی تو وہ ڈارک ایریاز میں بیٹھیں گے، وہاں ان کی افزائش زیادہ ہوتی جائے گی، وہاں ان کا یہ سمجھے ایک دائمی ان کے گھر ہو جائیں گے، تو وہاں سے وہ اٹیک کر سکتے ہیں۔ باہر اگر نکلیں گے کوئی بھی سامنے کوئی زندہ کوئی چیز، جانور کوئی بھی چیز ہوگی، اکثر بیشتر گھروں میں ہم چھوٹے بچے رہتے ہیں، وہ مائیں اس سیٹ اپ میں یہ ہے کہ بچوں کے ہاف سلیو اس طرح سے وہ ان کپڑے پہناتے ہیں، تو ظاہر جو ایکسپوز ایریا ہوں گی تو وہ تو ایک ان کی مچھروں کی جو ہے نا کھانے کی بہترین جگہ ہے۔ تو میں والدین سے یہ بولوں گا کہ اپنے بچوں کو پورے کپڑے جو ہے نا کور کیے جائیں، یعنی جو جسم کی جو بھی حصے جو ایکسپوز آپ کرتے ہو وہ پورے جو ہے نا کور کیے جائیں، تاکہ ان مچھروں کا کوئی چانس نہ ملے۔ اور دوسری چیزیں ہیں کہ گھروں میں آپ جو ہے نا ماسکیٹو جیل، ماسکیٹو سالیوشن یا جیل جو ہم استعمال کرتے ہیں بچوں کو سونے سے پہلے یہ لگائیں، تاکہ ہم ان سے پریونٹ کر سکیں، اور فریش جو بھی پانی ہے وہ استعمال کریں، کہیں پانی کا وہاں کسی برتن میں نہ رکھیں، رات کے ٹائم بالکل خالی کر کے چھوڑ دیں۔ یہ ہمارے بچاؤ کے لٹل بٹ ہمارے وہ طریقہ کار ہیں جس سے ہم بچ سکتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب ہم نے یہ دیکھا کہ ہمارے کراچی شہر میں جگہ جگہ فوڈ اسٹریٹس بن گئی ہیں، اور ماں باپ جو ہیں بچوں کو زیادہ یہ جو فاسٹ فوڈ ہے مطلب زنگر اور یہ وہ جو کھلا رہے ہیں۔ جی آپ نے نیوٹرینٹ جو مکمل غذا کا جو ذکر کیا ہے اس پر تھوڑی سی اور وضاحت کریں تاکہ لوگوں کو اس میں اویئرنیس آئے کہ یہ کہ نیوٹرینٹ ڈائٹ یا مکمل غذا کیا چیز ہے۔ یہ جو کمپلیٹ ڈائٹ ہوتی ہے، جیسے مائیں اپنے بچوں کو دودھ پلاتی ہیں، اور بڑے شہروں میں یہ کہ مدر فیڈ کا کوئی کنسیپٹ وہ کم ہوتا جا رہا ہے، اور جیسے آپ گاؤں میں دیکھیں گے تو مدر فیڈ وہاں پر ایک سنت کے حوالے سے یہ بھی کہ بچوں کو 2 سال تک بچوں کو دودھ پلانا چاہیے۔ یہ جو بچوں کا دودھ پلانے والی بات ہے، یہ مدر سے بچوں میں جو امیونٹی ڈیولپ ہوتی ہے ایز کمپیئر جو باہر ڈبے جو دودھ استعمال کرتے دودھ والے ڈبے استعمال کرتے ہیں، وہ ان میں قطعاً ایسی چیز نہیں ہے جو ماں کے دودھ میں موجود ہے۔ تو ہم اپنے پیرنٹس کو یہ بولیں گے کہ اب تو 6 مہینے تک اپنی ماں کا دودھ بچوں کو پلائیں۔ 6 مہینے کے بعد ایک فوڈ ہوتا ہے، اس کو ہم بولتے ہیں کمپلیمنٹری فوڈز۔ کمپلیمنٹری فوڈ کا مقصد یہ ہے کہ ماں کے دودھ کے علاوہ آپ اس کی چھوٹی چھوٹی غذائیں شروع کر دیں،
कैसे, जैसे अगर 6 महीने वाला बच्चा है तो हम उनको खिचड़ी, दही, सूजी का हलवा, ये सारी चीज़ें, इन चीज़ों में कंप्लीट फूड इसलिए बोलते हैं कि अगर सपोज हम बच्चे को सूजी का हलवा हम खिलाएं, उसमें आपका प्रोटीन आ जाएगा, उसमें आपकी फैट आ जाएंगी, उसमें आपका कार्बोहाइड्रेट आ जाएगा, और उसके साथ जो है सूजी के साथ हम ये चीज़ें आएंगी, उसके साथ अगर हम उनको मल्टीविटामिन भी अगर ऐड करते हैं तो उसमें आयरन भी उसमें आ जाते हैं, क्योंकि आयरन या ये जो चीज़ें हैं ये बच्चे की डेवलपमेंट का बड़ा रोल है, ये स्पेशली ब्रेन के हवाले से। जो आपने देखे होंगे बच्चे चिड़चिड़ापन के शिकार होते हैं, ये क्यों होते हैं, उनमें आयरन की कमी होती है। जब आयरन की कमी मौजूद होती है तो बच्चा चिड़चिड़ापन का शिकार हो जाएगा। तो वो आम नॉर्मल बच्चे जो कंप्लीट फूड का इस्तेमाल करते हैं वो उन बच्चों से अलग अलग आपको नजर आ जाएगा। तो मैं माओ को यही बोलूँगा कि अपने बच्चों को 6 महीने के अकॉर्डिंग WHO जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन हमें कहती है कि बच्चों को 6 महीने के बाद अपनी दूसरी खुराक शुरू कर दे, ताकि उस बच्चे की उस खुराक के हवाले से कोई उसके साथ एक्लेमेटाइज, यानी उसके साथ वो पता चलेगा ये भी खाना है, मुझे खाना है, तो उसकी टेस्ट का उनको पता चलेगा। तो टेस्ट हम 1 हफ्ते के दौरान या 2 हफ्ते के तक एक चीज़ खिलाएं, उसके बाद दूसरी चीज़ खिलाएं, ताकि डिफरेंट टेस्ट का बच्चे को पता चले, और उसके साथ उसकी डाइट भी बढ़ती जाएगी। न्यूट्रिशन अगर बच्चे में आएगी तो उसका इम्यूनिटी निज़ाम बढ़ जाएगा। इम्यूनिटी निज़ाम तब बढ़ेगा जब हम घर का खाना शुरू करेंगे। ये जो फास्ट फूड, सर आपने जो फास्ट फूड की बात की है, ये फास्ट फूड वाली बात है, इसमें कोई न्यूट्रिशन या न्यूट्रिशियस सारी चीज़ें जो वहाँ पता नहीं कौन से आयल में कितने दिन से आयल वो पड़ा होता है, उसमें वो जिंगर बर्गर के नाम से कोई चीज़ें बनाते हैं, उसमें कोई न्यूट्रिशन नहीं, वो सारी चीज़ें जल जाती हैं। और इसके साथ साथ जो दूसरी चीज़ें, एलर्जी की प्रॉब्लम इसके बाहर के खानों से डेवलप होती हैं, घर के खानों से चांसेस, मिनिमल चांसेस हैं घर के एलर्जी के प्रॉब्लम से ना। डॉक्टर साहब, ये जो टाइमिंग है खाने की, जो वक्त होता है, इसका क्या मखसूस होना वक्त ज़रूरी है आदमी को अपनी खुराक लेने के लिए? जैसे नाश्ते का एक वक्त हो, लंच का वक्त हो। जी जी, हमने देखा है कि कोई वक्त नहीं हमारे बच्चों का खाने का, क्या इससे भी बच्चों की सेहत पर असर पड़ता है? बड़ा असर पड़ता है। ये कि ये सारा अपने वालिदैन का अपने बच्चों के ऊपर फोकस होना चाहिए। अब वालिदैन जो, अब अगर वालदा देखें, वालदा को पता है कि बच्चे को किस टाइम भूख लगती है, बच्चा तो नहीं बोलेगा आपको कि मुझे भूख लगी है, मकसद कि बच्चे की टाइमिंग का, बच्चे के रोने का अंदाज जो भी है वो माँ समझती है कि ये रो रहा है, ये खाने की वजह से रो रहे हैं या कोई इसको और कोई प्रॉब्लम से। तो ये माएँ समझती हैं कि बच्चे को किस टाइम पे खाना देना चाहिए, बच्चे को भूख का तरीक़ेकार वो माएँ समझते हैं। मकसद कहने का है कि कम, जैसे हम जो बड़े हैं, जो एडल्ट्स जो हम जिसमें आते हैं लोग, उसमें हमें 24 घंटे में 3 टाइम का खाना होता है, मगर बच्चों में हम जो ना 2-2, 3-3 घंटे के वक्फे के दौरान बच्चों को खाना खिलाना चाहिए। 2-3 घंटे के बाद उनको छोटी छोटी चीज़ें उनको ऑफ़र की जाएँ, ताकि बच्चे को भी वो खाने का वो सिलसिला आ जाएगा और उनकी न्यूट्रिशन, उनकी टेस्ट का उनको पता चल जाएगा। तो जब उनको टेस्ट का पता चल जाएगा तो वो डिमांड करेंगे जी। तो इस हिसाब से उनकी न्यूट्रिशन डेवलपमेंट होती जाएगी। न्यूट्रिशन के डेवलपमेंट का मकसद उनकी ब्रेन की डेवलपमेंट, उनकी जिस्मानी ग्रोथ जो भी है उसकी न्यूट्रिशन के हवाले से है। माँ के दूध जो अप टू जो 6 महीने तक के माँ का दूध में जो ताकत है, आगे चल के माँ के दूध में ताकत इतनी नहीं रहती जो हम कॉम्प्लीमेंट्री फूड उसके साथ शुरू करते हैं। डॉक्टर साहब, ये देखा जा रहा है कि कोरोना के बाद जब अभी दोबारा स्कूल शुरू हुए तो बहुत सारे बच्चे जो है ना वो रिलक्टेंट हैं स्कूल जाने के लिए, उनको दिल नहीं कर रहा, और अगर वो जाते भी हैं तो आके उनके पेरेंट्स पूछते हैं तो वो कहते हैं कि यार बिल्कुल हमें कोई दिलचस्पी नहीं है पढ़ाई में। यही बात, क्या इसका कोई आपका ख्याल है, क्या इसके लिए कोई क्या होना चाहिए? आप तो डॉक्टर भी हैं और आप टीचर भी हैं। जी जी सर, शुक्रिया कृष्ण साहब, ये आपने अच्छी बात, जैसे मैंने अभी आप कॉम्प्लीमेंट्री फूड की बात की कि बच्चों के वक्त के साथ उनको खाना खिलाना चाहिए। अब ये बच्चे जब घर में रह गए तो उनकी जो एक रूटीन डिस्टर्ब हो गई, तो जैसे वो जाते थे सुबह सवेरे जाते थे, तो शाम के टाइम वापस आ जाते थे, और जब उनकी रूटीन डिस्टर्ब हो गई तो वो लेजी हो गए। जब लेजी हो गए तो इस लेजीनेस को ख़त्म करने का तरीक़ाकार ये है कि स्कूल, जैसे माशाल्लाह अभी स्कूल खुल शुरू हो गए, ये बच्चे रूटीन भी आ जाएंगे इंशाल्लाह, थोड़ा टाइम लगेगा, मगर जो हमें लॉस हुआ है ये जो आपका लॉकडाउन की वजह से हमें जो एजुकेशन के ऊपर बड़ा लॉस हुआ है। डॉक्टर साहब, आप मेरे चैनल के तवसत से आप पेरेंट्स को क्या पैगाम देना चाहते हैं? इस चैनल के हवाले से यही पैगाम है, अब सर्दियां शुरू हो रही हैं, अपने बच्चों की न्यूट्रिशन पर ख्याल रखें, उनकी पर्सनल हाइजीन पर ख्याल रखें, उनके कपड़ों का ख्याल रखें। अब देखें मौसम गर्म हो रहा है तो उनके जो कपड़े होने चाहिए वो गर्म होने चाहिए, साफ़ सुथरे होने चाहिए, जो भी आपके पास है साफ़ होने चाहिए, गर्म होने चाहिए, और वक्त
وقت پہ ان بچوں کو کھانا کھلائیں، اور دوسری بات ہے ان کی پرسنل ہائیجین کا مقصد یہ ہے کہ بچوں کے ٹوائلٹ کے حوالے سے میں بات کر رہا ہوں، بچے واش روم جاتے ہیں، ان کی صفائی ستھرائی کا جو نظام ہے بچوں کو تو نہیں پتا، یہ تو آپ والدین اس چیز پر نظر کریں، اگر بچہ پوٹی یا چھوٹا پیشاب جو بھی کرتے ہیں تو ان کا فوراً سے پہلے ان کو صاف کریں، کیونکہ ان کی جلد جو ہوتی ہے بڑی نازک ہوتی ہے، کیونکہ یہ ساری جو ڈرٹی چیز ہوتی ہیں ان کی اسکن کو خراب کر دیتی ہیں، تو اگر اس کو میٹھا پانی، صابن، جو اینٹی سیپٹک سوپ ہے، فوراً سے پہلے ان سے صاف کیا جائے تو ان کی پرسنل ہائیجین اچھی رہے گی، پرسنل ہائیجین اچھی رہے گی، بچے بیمار کم ہوں گے۔ یہ میرا میسیج ہے والدین کا حوالہ ہے۔ ڈاکٹر صاحب بہت دیکھا گیا ہے کہ کئی بچے جو ہیں نا ان کی گروتھ نہیں ہو رہی، وہ کھاتے بھی بہت ہیں لیکن وہ ان کی گروتھ میں کوئی اضافہ نہیں ہو رہا اور وہ کمزور رہتے ہیں، اور گھر میں دیکھا جاتا ہے کہ وہ اب سارے بچوں میں سے زیادہ کھا رہے ہیں، تو اس کی کیا خاص کوئی وجہ ہے؟ سر میں نے پہلے آپ سے یہ چیز کو میں نے بڑا ایویلویٹ اور ایلیبوریٹ کیا کہ کمپلیمنٹری فوڈ اور ایٹ دا لیول آف دی 6 مہینے کے دوران بچوں کو یہ چیزیں، جیسے بچے دودھ پینے والے اکثر بیشتر میں اپنی کلینک کرتا ہوں، بچوں کی مائیں کہتے ہیں یہ میرا بیٹا دودھ پیتا ہی نہیں ہے، تو یہ دودھ جو ہے دودھ میں آپ کا کیلشیم بڑی لیول پر ہوتا ہے، یہ جب بچوں کو کیلشیم نہیں ملے گا تو بچے کی گروتھ جو کم ہوگی، وہ بچے آپ کو چھوٹے نظر آئیں گے۔ یہ کیلشیم کا بڑا رول ہے بچے کی گروتھ اور اس کے جو ہے نا قد بڑھانے والی چیزوں میں، اور سب آپ باہر کی چیزیں کھلائیں گے اس میں کوئی وہ اس طرح کی ٹیسٹ نہیں ہے، کوئی اس کا جو ہے نا بچے کہتے ہیں بچے کھانا نہیں کھاتے، بچے اس لیے کھانا نہیں کھاتے کہ وہ باہر کی چیزیں کھا کے چپس پاپے یا اس طرح کے وہ جو چیزیں کھاتے ہیں تو ان کی بھوک بڑھ جاتی ہے۔ یہ جو ہمارا کمپلیٹ فوڈ ہے گھر کا کھانا، جس میں ہم پروٹین پرووائڈ کرتے ہیں، کاربوہائیڈریٹ پرووائڈ کرتے ہیں، آپ کی چربی اس میں یوز ہوتی ہے، میں آپ کو مثال دوں، ایک کھچڑی کی والی بات ہے، کھچڑی میں آپ کا کاربوہائیڈریٹ یوز ہوتا ہے، اس میں آئل استعمال ہوتا ہے، اس میں پروٹین کا بڑا رول ہے، تو یہ چیزیں اگر بچے نہیں کھائیں تو ان کا ہم اس طرح نہیں بنے گے۔ یہ کمپلیٹ فوڈ ہے، جیسے کمپلیٹ فوڈ میں کیا تھا، آپ کے وائٹامنس آ گئی، آپ کا پروٹین آ گیا، آپ کے کاربوہائیڈریٹ آ گئے، آپ کی فیٹس آ گئی، آپ کے ملٹی وٹامن آ گئے، آپ کا آئرن آ گیا۔ یہ کمپلیٹ فوڈ آپ کو گھر کے کھانوں سے ملے گا، آپ کے دودھ سے ملے گا، آپ کے انڈوں سے ملے گا، یہ چیزیں باہر کی چیزوں نہیں ملے۔ باہر کی چیز تو بچے کی جو ٹیسٹ ہے یا جو اس کی جو اکثر مائیں ہمیں بولتے ہیں کہ اس کو بھوک نہیں لگتی، تو اس کی وجہ سے جو باہر کی چیزیں بچے کھاتے ہیں اس لیے ان کو بھوک نہیں لگتی۔ یہ ماؤں سے ریکویسٹ ہے کہ اس پر آپ دھیان دے دیں، بچوں کو فوکس کریں۔ ناظرین، آپ نے ڈاکٹر ممتاز علی کی گفتگو سنی، آپ نے دیکھا کہ انہوں نے کس طرح ایک چیز کو بیان کیا ہے، اور مجھے پوری امید ہے کہ آپ کو آج کا میرا یہ پروگرام پسند آیا ہوگا۔ تو چلتے چلتے ایک میں ضروری بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ وقت ایسا ہے کہ ہمیں سب کو مل کر اپنے معاشرے کو، پاکستان کے جو معاشرہ ہے اس کو ایک صحت مند بنانے کے لیے مل جل کر کام کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ہی آپ اپنے میزبان کرسٹوفر انوسنٹ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔